आला हजरत फरमाते हैं खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद। क्या बात है, क्या खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद। हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक तमाम नबियों ने खुदा की रजा चाही, तमाम नबियों ने खुदा की रजा चाही, लेकिन हजरात मोहतरम हमारे आका वो आका है, हमारे नबी की शान वो शान है कि तमाम नबी खुदा की रजा चाहते हैं और खुदा मेरे हबीब की रजा क्या चाहता बात है, सुभान अल्लाह सुभान है। अल्लाह। मेरे हबीब की रजा चाहता है। हदीस पाक सुने, बुखारी शरीफ के अंदर है, एक मर्तबा सहाबा इकराम बैठे हैं, आका अपने हुजरे में हैं, हजरात मोहतरम तफसीरा कर रहे हैं। एक सहाबी खड़े हुए अर्ज करने लगे, ऐ मेरे साथियों, ऐ आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसारो, अल्लाह ने हजरत आदम का मर्तबा बहुत बुलंद किया है। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने तमाम नस्ल इंसानियत का बाप बनाकर भेजा। हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने अपना खलीफा बनाया। आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने सफीउल्लाह बनाया। वो तारीफ करके बैठे। दूसरे सहाबी खड़े हुए, कहा कि हजरत शीस का मर्तबा भी बहुत बुलंद है। फिर उसके बाद एक सहाबी और खड़े हुए, उन्होंने कहा हजरत नूह का मर्तबा बुलंद है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सबसे पहला रसूल बनाया है। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार मौजज़ात दिए, बेशुमार कमालात और खुसूसियात देकर हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा है। हजरात मोहतरम ये तारीफ करे, तारीफ करके बैठे। एक सहाबी फिर खड़े हुए, हजरत इब्राहीम का मर्तबा बुलंद है, क्योंकि अल्लाह ने हजरत इब्राहीम को अपना खलील बनाया है। हजरत इब्राहीम को अल्लाह तबारक व तआला ने ये कमाल, ये खुसूसियात बख्शी हैं कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अगर हजरात मोहतरम अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हुक्म दे रहा है तो माल राहे खुदा में कुर्बान कर रहे हैं। अगर हुक्म दे रहा है तो बच्चे की कुर्बानी पेश कर रहे हैं। अगर हुक्म दे रहा है तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी जान की परवाह नहीं करते हैं, अपने माल की परवाह नहीं करते हैं, अपनी औलाद की परवाह नहीं करते हैं। अगर परवाह करते हैं तो रब की रजा की परवाह करते हैं, अगर परवाह करते हैं तो रब की मर्जी की परवाह करते हैं। तो हजरात मोहतरम ये तारीफ करके बैठे। एक सहाबी फिर खड़े हुए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने अपना कलीम बनाया है। अगर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदा से इल्तिजा करते हैं, ऐ परवरदिगार मैं तुझे देखना चाहता हूँ, तेरा दीदार करना चाहता हूँ, तो अल्लाह हुक्म देता है, ऐ मूसा अगर दीदार करना है तो आ जाओ कोहे तूर पर, हम तुम्हें दीदार नहीं बल्कि अपने नूर की तजल्ली का दीदार कराएंगे। हजरत मूसा कोहे तूर पर पहुंचे। कोहे तूर पर अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नूर की तजल्ली को डाला। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोहे तूर के वसीले से उस नूर की तजल्ली का दीदार किया। वो तारीफ कर रहे हैं कि नूह का मर्तबा बुलंद है, शीस का मर्तबा बुलंद है, आदम का मर्तबा बुलंद है, हजरत लूत का मर्तबा बुलंद है, हजरत हूद का मर्तबा बुलंद है, हजरत ईसा का मर्तबा बुलंद है, हजरत मूसा का मर्तबा बुलंद है। मेरे आका अपने हुजरे से तशरीफ लाए और आने के बाद तमाम सहाबा से कहा, ऐ मेरे सहाबियों, मैंने तुम्हारी गुफ्तगू को सुन लिया है, मैंने तुम्हारी तमाम बातों को सुना। वाकई हजरत आदम सफीउल्लाह है, वाकई हजरत नूह नजीउल्लाह है, वाकई हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह है, वाकई हजरत इस्माइल ज़बीउल्लाह है, वाकई हजरत मूसा कलीमुल्लाह है, वाकई हजरत ईसा रूहुल्लाह है। लेकिन मेरे सहाबियों सुनो, आदम का मर्तबा अपनी जगह पर, हजरत नूह का मर्तबा अपनी जगह पर, हजरत शीस का मर्तबा अपनी जगह पर, हजरत मूसा का मर्तबा अपनी जगह पर, लेकिन अल्लाह ने मुझे सफीउल्लाह नहीं, नजीउल्लाह नहीं, खलीलुल्लाह नहीं, बल्कि मुझे हबीबुल्लाह बनाकर। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, उलमाए अहले सुन्नत, मौलाना निजामुद्दीन निजामी साहिब क़िबला, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। तो सफी का मर्तबा और है, नजी का मर्तबा और है, खलील का मर्तबा और है, कलीम का मर्तबा और है, लेकिन हबीब का मर्तबा अपनी जगह पर। हज़रात मोहतरम आप कहेंगे मौलाना, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने अपना खलील बनाया। खलील के माना भी दोस्त आते हैं, क्या आते हैं? दोस्त।
اور حبیب کے معنی بھی دوست آتے ہیں، معنی میں یکسانیت. پھر حضرت ابراہیم اور آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حبیب اور خلیل کی مناسبت سے دیکھا جائے دونوں برابر ہوئے، لیکن حضرات محترم میں تھوڑا سا فرق آپ کو بتاتا ہوں. واقعی خلیل کے معنی بھی دوست ہیں، واقعی حبیب کے معنی بھی دوست ہیں، لیکن معنی میں تھوڑا فرق ہے. معنی میں تھوڑا فرق ہے. آپ پوچھیں گے مولانا نظامی فرق کیا ہے؟ حضرات محترم علماء سے پوچھیں. خلیل اس کو کہتے ہیں جو خدا سے محبت کرتا، سبحان اس اللہ. کو کہتے ہیں جو خدا سے محبت کرتا ہے، اور حبیب اس کو کہتے ہیں جس سے خدا خدا محبت کرتا ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. سبحان اللہ. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد، اور رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے، کہ ہے رب سلم صدائے محمد. تو حضرات محترم دیکھیں میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حضرت علی فرماتے ہیں ایک مرتبہ، کچھ لوگ کہتے ہیں نا نبی کو کسی چیز کا اختیار نہیں، نبی مر کر مٹی میں مل گئے، نعوذ باللہ. نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے کچھ خصوصیات نہیں بخشی، جیسے وہ ویسے ہم. لیکن حضرات محترم میں بتانا چاہوں گا، حضرت علی حدیث پاک کے راوی ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ مصطفیٰ کے ساتھ شہر مکہ میں تھا، شہر مکہ میں نبی کے ساتھ تھا. حضرت علی فرماتے ہیں اتنے میں نے دیکھا کہ آقا مکے کے گرد و نواح میں ٹہلنے کے لیے نکلے، گھومنے کے لیے نکلے. میں بھی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نبی کے پیچھے پیچھے مکے کے گرد و نواح میں گھومنے کے لیے. فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا اگر نبی کسی پہاڑی کے درمیان سے گزرتے تو آواز آتی الصلاۃ والسلام، اگر کسی درخت کے درمیان سے گزرتے آواز آتی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. حضرت علی فرماتے میں نبی کے ساتھ تھا، نبی کے ساتھ گھوم رہا تھا، میں نے دیکھا اگر نبی پہاڑوں کے درمیان سے گزرتے تو کنکر و پتھر سے آواز آتی ہے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. حضرت علی فرماتے ہیں اگر نبی پہاڑی کے درمیان سے گزرتے تو پہاڑی کی چوٹی سے آواز آتی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. کنکر و پتھر سے آواز آتی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اگر درختوں کے درمیان سے گزرتے نبی تو درخت کے پتے پتے سے آواز آتی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. درخت کی شاخوں سے آواز آتی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. درخت کی ٹہنیوں سے آواز آتی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت، مدن فصاحت و بلاغت، کنز الکرامت کی جب نظر اس حدیث پر پڑتی ہے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یا رسول اللہ ان پر درود جن کو حجر تک کرے سلام، ان پر سلام جن کو تحیہ شجر کی ہے، اور انسان ہی نہیں ہے ثنا خوان مصطفیٰ پتھر بھی بولتا ہے محمد. کیا بات ہے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت سرکار کی آمد. مولانا نظام الدین صاحب قبلہ، علماء اہل سنت. سبحان اللہ. زندہ باد، زندہ باد.